अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो ईद मुबारक और ईद उल फितर मुबारक। आज नमाज पढ़ी और बारिश बहुत तेज़ थी। मिलान इटली के अंदर बारिश तो नहीं तेज़ थी, हवा बहुत तेज़ थी और बारिश का भी मौसम बीच में चल रहा था। कभी बारिश होती थी, कभी रुक जाती थी। बहरहाल ठंड भी बहुत ज़्यादा थी, अभी भी काफ़ी ठंड है। तो मैं बाहर निकलने के लिए तैयार था, तो इसीलिए जैकेट शैकेट पहनी हुई है। 5-7 मिनट थे, मैंने कहा चलें छोटा सा एक व्लॉग भी करें। तो आज भी इमरान शफकत साहब का वो व्लॉग सुन रहा था, बड़ा इंटरेस्टिंग था। टोटे उन्होंने सुनाए अपना यादें माजी जो इंसान खंगाला, और ये शेयर करना चाहिए, बड़ा ज़बरदस्त होता है। इसी तरीके से मुझे एक टोटा याद आया। टोटा क्या था, बड़ी ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन, यानी कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं, अपना ज़बरदस्त खबरें देते थे जी। आरिफ निज़ामी साहब, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। उन्होंने एक दिन प्रोग्राम के दौरान बात की, बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। तो जो सहाफ़ी होते हैं ना, उनसे मुतालिक बात की कि उनके ऊपर ना, या उसका लुब्बे लुबाब मैं आपको बताने लगूँ कि उनके ऊपर जो खबर होती है ना, वो इल्हाम के तरीके से उतरती है, या एक मतलब उनके दिमाग में आती है। तो सहाफ़ी का काम ये होता है कि उस खबर का ना सबूत तलाश करे, और उसको ना एहसास होता है। और ये कुछ मौजू इस तरह से था कि इमरान खान साहब ने, जब आरिफ निज़ामी साहब वो शख्सियत हैं जिन्होंने बताया, सबसे पहले बताया था कि इमरान खान साहब ने शादी कर ली है, जो रेहाम खान से हुई थी। और फिर उन्होंने ये भी बताया था कि डाइवोर्स हो गई है और 2 चपेड़ें भी पड़ी हैं रेहाम खान साहबा से इमरान खान को। तो रेहाम खान साहबा से जितनी दफ़ा भी मेरी बात हुई है, तो वो ये कहती हैं कि मतलब मैं पूछ नहीं सका, लेकिन उन्होंने कभी इस तरह का जिक्र नहीं किया चपेड़ों का। बाकी सारे मामला जो उनसे उनके वो ठीक हैं। बहुत सारी चीज़ों पे ना आज तक किताब लिखने के बावजूद भी रेहाम खान साहबा बहुत पर्दा रखती हैं, बहुत पर्दा रखती हैं। ये मैं आपको पूरे यकीन और मालूमात की बुनियाद पे बता रहा हूँ कि उन्होंने कोई अ, अभी तक सच का आप कह लें कि वो हिस्सा बताया कि जिससे इस मुल्क का भला हो सके, अवाम का भला हो सके। उन्होंने वो चीज़ें नहीं बताई जो उनके इल्म में है, और वो किसी के लिए शर का बाइस हों या मुआशरे के लिए शर का बाइस हों, तो वो उन्होंने नहीं बताई, जबकि उनके इल्म में है। मुझे बहुत अच्छे तरीके से पता है। मेरा सोर्स भी बड़ा तगड़ा है, तो उसने जो उनसे ना ये बातें बताई हुई हैं, जितनी मेरी उनसे बात हुई है उसमें कभी मतलब ऐसा या इनकार ना मैंने कभी पूछा। बाकी प्रोग्राम्स में तो मिलते रहे हैं, फ़ोन कॉल पे मतलब कम ही। अब मैं अगली बात करने लगा हूँ कि बहुत सारी चीज़ें जो उनसे ना इल्हाम होती हैं, यानी कि एक इशारा मिलता है कुदरत की तरफ से, उन लोगों को मिलता है जो वाकई में सहाफ़त करना चाहते हैं और करते हैं। और इसी तरीके से ये बात ज़हन में रखिएगा। अब ये मैं बता रहा था आरिफ निज़ामी साहब की बात। अब मैं एक और स्कूल ऑफ थॉट जो उनसे ना, वो इसी बात को सेकंड करता है। और वो सेकंड ये करता है कि जो शैतानी जहन के लोग होते हैं ना, उनके दिमाग में भी आइडियाज आते हैं, और वो उन आइडियाज को ना वो कनेक्ट करते हैं वाकयात के साथ, और वो फिर बयान करते हैं। और ये भी बिल्कुल जो उनसा ना एक आप कह लें कि उनके दिमाग में उतरते हैं, फसाद, फितना, और ये जो दोनों चीज़ें होती हैं ना, इनका शदीद जो उनसे ना मुकाबला चल रहा है, और बहुत शुरू से चल रहा है। आप इसको कह सकते हैं कि एक इंसानी कुव्वत है, यानी कि अल्लाह पाक की तरफ से, या इसको रहमानी तो हम कह सकते हैं और नहीं भी कह सकते, मुझे इसका सही इल्म नहीं है। लेकिन दूसरी जो है ना शैतानी कुव्वत है, यानी कि फसाद ही फसाद, जैसे कि यानी कि इनका एक मुकाबला चल रहा है, बहुत शिद्दत के साथ चल रहा है और बेहतरीन तरीके से चल रहा है। और ये जो इंसान आखिरी वक्त तक चलेगा, यानी कि एक अफसाने के ऊपर किस्सा खड़ा कर लेना और उसके ऊपर लोगों को यकीन दिला देना, तो फसाद ही फसाद है ना। यानी कि हजरत आदम के साथ जो है, जो दुनिया में मतलब क्या हुआ था, शैतान ने यही बात डाली थी ना कि तुमको क्यों मना किया। और अगर अब ये मैं बात करने लगा हूँ जो क्रिश्चियंस का जो है अकीदा, क्योंकि मैंने आपको बहुत दफ़ा बताया कि मैं कंपैरेटिव रिलीजियस का एक स्टूडेंट हूँ।
تو ان ایسے لوگوں سے ملتا ہوں جو مختلف مذاہب کے ہوتے ہیں اور ان سے معلومات اکٹھی کرتا ہوں، کتابیں کچھ پڑھ لیتا ہوں، کچھ یعنی کہ پروگرامز دیکھ لیتا ہوں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے عقیدے کے مطابق کہ شیطان نے یہ بات کہی تھی کہ اگر تم اس پھل کو کھاؤ گے، یعنی کہ اگر اسلام کے اس میں دیکھیں تو وہ کنک تھی، یعنی کہ گندم کا دانہ تھا جس کو نخون سے جو ہے نا توڑا تھا، کھایا نہیں تھا، لیکن آپ دیکھ لیں کہ اس سے بھی ذائقہ جاتا ہے. تو یہ ہوا تھا. اور جو اس میں جو آپ کہہ لیں کہ جو کرسچنز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پھل تھا، سیب نما پھل تھا، اس کو کھایا تھا. تو یہ کہا گیا تھا کہ اس لیے منع کیا ہے کہ اگر تم یہ کھا لو گے تو تمہاری جو طاقت ہے وہ خدا کے برابر ہو جائے گی یا اس سے بڑھ جائے گی، یا تم جو نا فائنل ہو جاؤ گے. تو یہ لالچ جو سی تھی نا ایک انسان کو وہ دی تھی، اور جیسے ہی اپنا وہ کھایا تو پھر وہ گڑبڑ ہو گئی. پھر وہ اس کو ہم آگے زیادہ نہیں ڈیٹیل میں جاتے کہ دونوں میں فرق کیا ہوتا ہے. اسی طریقے سے مطلب وہ آج تک جو ہے نا جو ان کا ایک جیسے کیا مسلمانوں میں ایک ہے، پھر ان میں یہوہ وٹنسز آ جاتے ہیں، وہ تو یہ کہتے ہیں کہ اس ٹائم میں شدید جنگ جاری ہے آپس میں، اور بہت پہلے سے کہتے ہیں، یعنی کہ 2018 میں وہ یہ بتا رہے تھے کہ یہ جنگ جاری ہو چکی ہوئی ہے، اور پھر 20 اور 21 کے اندر کووڈ وغیرہ آ گیا تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو پہلے ہی بتایا ہوا تھا. اور اچھا میں اس وقت میں ان کی نا اسٹڈیز اور ان کے لیسنس سنتا رہتا تھا، تو وہ عجیب سا ایک واقعہ ہے کہ ایسا ہوا. لیکن اچھا وہ یہ کہتے ہیں نا کہ فرشتوں میں جنگ ہو رہی ہے، تو یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ جو کرسچن اسکول آف تھاٹ ہے نا وہ یہ کہتا ہے کہ جو جنات ہیں نا وہ بھی فرشتے ہیں، یعنی کہ جنی، اور یہ وہ کہتے ہیں 17 اقسام ہیں، یعنی کہ 17 گریڈز ہیں. تو اس میں یہ جو جنات کے بھی جو چھوٹے بڑے بڑے جن ہیں نا ان کو بھی وہ فرشتوں میں کاؤنٹ کرتے ہیں. تو یہ تھوڑا سا نا صبر کے ساتھ سننا ہوتا ہے. اگر ایک دم سے بندہ اپنے عقائد کے مطابق ایک دم وہ ریئیکٹ کرے تو یہ غلط ہوتا ہے. تو یعنی کہ بڑے صبر کا معاملہ ہوتا ہے. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جنات کے اندر شدید جنگ جاری ہے، تو شیطانی اور رحمانی قوتوں کے اندر. بہرحال اس سے ہٹ کے میں ایک بات بتانے لگا تھا کہ عمران ریاض جو ان سے نا ان کو پالیٹکس میں لانے کے لیے جو نا تیاریاں جاری ہیں اور یہ بات ہو رہی ہیں. تو آپ سمجھ لیں قربانی کا ایک بکرا اور آ رہا ہے. یہ تھوڑی سی ڈسکشن میں بات ہے. تو آپ کہہ لیں کہ عارف نظامی صاحب جیسے بات کرتے نا کہ وہ ایک خبر جو ان سے نا وہ اترتی ہے دماغ میں، اور پھر اس کی گواہی یا اس کا ثبوت ڈھونڈا جا رہا ہوتا ہے. تو اس وقت میں بہت سارے لوگ نا اس میں مجھے بھی گن لیں، وہ یہ اس کا ثبوت ڈھونڈ رہے ہیں کہ یہ کیا چکر ہے. حالانکہ وہ ایک شعبدہ باز، ایک کہانی باز ہے، بیٹھ گیا رات کو، اس کی آج سے مطلب 1-2 سال پہلے تک کی اس کی کہانیاں سنو تو ایسی لام کاف کی چھوڑ رہا ہوگا. عمران سیریز یہ ہوتا ہے پورا، وہ ادھر سے گیا جاسوس، ادھر سے نکلا، وہ یوں ہوا، وہ یوں ہوا. ایک دماغ کو نا ایسے اس میں پھنسا کے رکھتا ہے. اور جو ڈفرز ہوتے ہیں نا جو اس کے یعنی کہ جو ہماری ڈاکٹرائن نے ڈفرز بنائے تھے ان کے لیے وہ بہترین تھا. تو وہ پیسے کماتا رہا، کہانیاں سنا کے. اب اس کا تعلق جو ہے نا سیاست سے دور دور نہیں ہے. تو اس کو کیوں لایا جا رہا ہے؟ کیا ایسا ٹوسٹ چاہیے سیاست کو؟ تو اس کو آپ دیکھیں، یا ایک یہ ہے کہ اس چیز کو تلاش کر رہے ہیں. تو میں نے کہا چلیں عمران شفقت صاحب نے ٹوٹے سنائے، ہم بھی اپنا سوٹا سناتے ہیں. بہت شکریہ، اللہ حافظ.